वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दर्जनों लोगों के साथ नफली इबादत उम्रा की अदायगी के लिए जाना 900 चूहे खा के बिल्ली हज को चली के मसदाक है। सरकारी खजाने से हज और उम्रा करने वाले सियासतदान, ब्यूरोक्रेट्स और सहाफ़ी भी इस बहती गंगा में हाथ धोते रहे। इस सारे मामले की शरई हैसियत क्या है, पाकिस्तान के हालात क्या हैं? हाकिम वक्त कौमी खजाने का मुहाफ़िज होता है, मालिक नहीं। आज इसके ऊपर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज एक ऐसे गोरख धंधा के ऊपर बात करेंगे जिस गोरख धंधा को उलझे हुए कई साल हो चुके हैं और इस बहती गंगा में ब्यूरोक्रेट, सहाफ़ी, हाकिम वक्त तमाम लोग जो हैं वो हाथ साफ करते हैं। और हमने 2 दिन कबल सुना और आज मैं उस मौजू के ऊपर बात करूं कि नफली इबादत के असूल के लिए मौजूदा हाकिम वक्त शहबाज शरीफ साहब लाओ लश्कर के साथ तकरीबन 70 से ज़ायद लोगों को साथ रख के नफली इबादत उम्रा की अदायगी के लिए जाएंगे और कौमी ख़जाने से पैसे लेंगे और ट्रिपल ब्रिगेड या 777 की सिक्योरिटी भी और प्लस तैयारे से लेके तमाम चीज़ें। मैं इस मौजू के ऊपर बात करने से कबल थोड़ा सा माजी में लेके चलता हूँ। आज से 12-13 साल कबल जो मैंने 2008 में एक स्टोरी की थी रोज़नामा खबरें के अंदर। वो स्टोरी क्या थी, पहले इसके ऊपर बात कर लेते हैं, फिर मैं करंट सिचुएशन के ऊपर आता हूँ। और इस वीडियो को आप लोगों ने बागौर सुनना और देखना है। ये आप देख सकते हैं कि 2008 में मैंने ये खबर रोज़नामा खबरें में चलाई थी कि क्या सरकारी खजाने से हज करना दुरुस्त अमल है और इसकी शरई हैसियत क्या है, जिसके ऊपर मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब, हाफिज अदरीस अहमद साहब मारिफ इस्लामिया के डायरेक्टर लाहौर से, मुफ्ती महमूद हुसैन शाइक साहब, दीगर लोगों से मैंने बातचीत की और मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब 2 दिन कबल हज करके वापस आए थे और बाकी चंद लोग भी जिनसे मैंने ये पूछा था कि आप जो हज करके आए सरकारी खजाने से, मुफ्ती साहब मुझे बताएं इसकी शरई हैसियत क्या है। उनके साथ मेरी नोक चोक भी हुई, फ़ोन के ऊपर बात हो रही थी, हालात बिगड़े भी, बिल आखिर उन्होंने मौक़िफ़ दे दिया। मौक़िफ़ क्या दिया मुफ्ती साहब ने और मौक़िफ़ देने से कबल क्या कहा, उन्होंने कहा जी कि ये बात आप किसी और शख्स से पूछें। मैंने कहा मैं और किस मुफ्ती से पूछ सकता हूँ कि आप तो मुफ्तियों के मुफ्ती, आप चांद का कहें तो हम रोज़ा रखें, आप चांद देखें कहें तो हम ईद करें, आप 2 दिन कबल हज करके आए, मुझे बताइए जो आपने हज किया इसकी शरई हैसियत क्या है। उन्होंने कहा कि इसकी शरई हैसियत ये है, मेरे मुताबिक अगर हुकूमत किसी शख्स को हज के ऊपर भेजना चाहे तो ये जाने वाले की मर्जी है कि वो जाए या ना जाए। अलबत्ता अगर हुकूमत किसी को हज के ऊपर सरकारी खजाने से पैसे देकर भेज दे तो उसका हज कबूल हो जाता है। ये वो लाइन थी मुफ्ती साहब की जहां पे मैंने अपनी 18 साल की उम्र में उनको इंटरप्ट किया और कहा कि मैंने जो किताबों में हज के मनासिक पढ़े हैं, जो असूल पढ़े हैं, उसमें ये है आपकी अपनी कमाई होनी चाहिए, कोई आपसे नाराज़ नहीं होना चाहिए, आपने किसी का कर्जा नहीं देना चाहिए, उसमें तो ये चीज़ें शामिल हैं। आप ये कैसे कह सकते हैं? मुफ्ती साहब को ये बात नागवार गुजरी। उन्होंने कहा जी कि आप मुझे भाषण दे रहे हैं। हमने कहा नहीं, आपका इल्म मुझ तक पहुंचा और मेरे पास जो मालूमात थी मैंने आप तक पहुंचाई। मैं कौन होता हूं आपको ये कहने वाला। फिर मैंने आगे कहा कि जो हाकिम वक्त होता है वो कौमी खजाने का मुहाफिज होता है, मालिक नहीं होता। और जो हज मुफ्ती साहब और दीगर मुफ्ती, सहाफ़ी, ब्यूरोक्रेट्स तमाम लोग इस गरीबों, यतीमों और कौमी खजाने के बैतुल माल की रकम से आपने हज किया, ये इसलिए जायज़ नहीं शरई एतबार से। ये इसलिए कहते हैं कि ये यतीमों, मस्कीनों, बेवाओं और इन लोगों का हक है, मुसाफिरों का। ये यतीमों का पैसा होता है। आप जिस फंड से हज करके आए, इसके ऊपर बड़ा बेहतरीन जुमला कहा था मुफ्ती महमूद हुसैन शाइक ने, जो आप देख भी सकते हैं कि सरकारी खजाने से हज करना इस बात के मसदाक है कि 900 चूहे खा के बिल्ली हज को चली। अब इसमें बेशुमार और लोग भी शामिल थे, कुछ दुनिया से चले गए, मैं उनके नाम नहीं लेना चाह रहा। वो पीरों के पीर थे, वो वजीर भी थे उस वक्त, वो भी 2 दिन कबल उसी डेलीगेशन में वापस आए थे। ये बात तवील हो जाएगी। अब आते हैं करंट मौजू के ऊपर कि शहबाज शरीफ साहब लाओ लश्कर के साथ नफली इबादत उम्रा की अदायगी के लिए बेहतरीन सिक्योरिटी, बेहतरीन जहाज और अपने खानदान समेत सरकारी खजाने से पैसों के ऊपर उम्रा करने जाएंगे। पहली मिसाल आपको दे दी
کہ یہ غریبوں، یتیموں اور بیواؤں کے بیت المال کے فنڈ سے حج اور عمرہ نفلی عبادت اور فرض ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ کون سا پاکستان ہے؟ یہ کون سا اسلامی جمہوریہ ملک ہے؟ یہ کون سے صحافی، وزراء، بیوروکریٹس، یہ حاکم وقت ہیں جن کم عقلوں کو اتنی سمجھ نہیں کہ جب تک اپنے پیسے حلال کی کمائی نہ ہو، کسی کا ادھار نہ دینا ہو، آپ اس وقت تک حج اور عمرہ نہیں کر سکتے۔ یہ کس نے قانون بنایا؟ کیا کوئی انگریز قانون بنا کے گیا تھا؟ اب کوئی شہباز شریف سے یہ پوچھ لے کہ جس ملک کے عوام بھوک اور افلاس کی وجہ سے مر رہے ہوں، جن کو کھانا نہ ملتا ہو 3 دن، جن کے آپ حاکم وقت ہوں، اس ملک کے قومی خزانے سے سرکاری خرچے کے اوپر، وہ بھی حج نہیں، عمرہ نفلی عبادت کرنے اللہ کی حضور پیش ہوں گے، اللہ کو کون سا، کیسا اور کیا منہ دکھائیں گے؟ آپ کو شرم اور حیا آنی چاہیے کہ جس ملک کے ایسے حالات ہوں، وہاں سے آپ نفلی عبادت کے لیے اپنی جیب سے نہیں، آپ قومی خزانے سے پیسے لے کے نفلی عبادت کرنے جائیں۔ وہ چاہے عمران خان ہو، آصف زرداری ہوں، نواز شریف ہوں، شہباز شریف ہوں، ان سب کو شرم و حیا آنی چاہیے کہ پاکستان وہ ملک جس نے آج تک IMF کا قرضہ دینا ہے، جو خسارے میں ہے، جو ترقی یافتہ نہیں ہے، جس کے عوام بھوک و افلاس کا شکار ہیں، جہاں پہ لوگوں کو انصاف نہیں ملتا، اور آپ اس ملک کے حکمران ہوتے ہوئے اتنی عیاشی کریں کہ آپ قومی خزانے سے پیسے لے کے نفلی عبادت عمرہ کی ادائیگی کے لیے جائیں۔ پھر آپ کو وہ لفظ، وہ جملہ حضرت عمر کا یاد آنا چاہیے جب انہوں نے کہا تھا کہ آج میں حکمران ہوں اور میری موجودگی میں، میرے حاکم ہوتے ہوئے اگر دریائے نیل کے کنارے کوئی کتا بھی بھوکا مرے گا تو روز قیامت اللہ مجھے پوچھے گا آپ کون سے مسلمان ہیں میاں شہباز شریف صاحب؟ یہ پاکستان کا مسلمان کون سا ہے؟ اس کی تعریف کیا ہے؟ اس کی ڈیفینیشن کو مختلف ہے؟ کیا آپ کے لیے کوئی الگ دین ہے؟ حیرانگی اس بات کے اوپر ہوتی ہے کہ رمضان شریف کا مہینہ، خود ان کے پاس اربوں روپے، جب حکمران بن گئے تو یہ تمام پچھلی باتیں بھول گئے، اور ہفتہ ہفتہ، جمعہ 8 دن نہیں ہوئے تو ان لوگوں نے قومی خزانے سے 74 لوگوں کو ساتھ رکھ کے ارادہ کر لیا کہ ہم نفلی عبادت کرنے سعودی عربیہ جائیں گے۔ کیا آپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں؟ آپ لوگوں کے اوپر اسی وجہ سے تو الزام لگتے ہیں کہ مقصود چپراسی کے بھی اکاؤنٹ میں اتنے پیسے ہیں۔ خدا را رحم کھائیں اس ملک کے اوپر، قرآن اور حدیث کے اوپر کم از کم عمل کریں جو اللہ نے کہا ہے۔ اگر حج اور عمرہ بیت المال کی رقم قومی خزانے سے نہیں ہو سکتا تو عمرہ نفلی عبادت بھی کسی صورت نہیں ہو سکتی۔ ایک بات ضرور ہے کہ عاملین کے اوپر، یہ ایک وہ واحد طبقہ ہے جس کے اوپر بیت المال قومی خزانے سے حج کے دوران یا عمرے کے دوران رقم خرچ کی جا سکتی ہے، وہ ایک لفظ ہے، وہ ایک طرح کے لوگ ہیں عاملین۔ عاملین سے مراد جو لوگوں کو حج کے دوران معاونت کرتے ہیں، کوئی کوڑا کرکٹ اٹھاتا ہے، کوئی صفائی کرتا ہے، کوئی فلاں چیز کرتا ہے، حکومت، وہ بھی سعودی عربیہ کی حکومت، آپ پاکستان کی نہیں، عاملین کے اوپر بیت المال کی رقم سے اخراجات کر سکتے ہیں، باصورت دیگر جتنے صحافی، جتنے بیوروکریٹ، جو مرضی وزیر اعظم سرکاری خزانے سے، عمران خان سمیت، وہاں پہ حج اور عمرہ کرنے کی سعادت کے لیے جائیں، ان کا حج قبول نہیں ہوتا۔ میری اس ویڈیو کو آپ ضرور شیئر کیجئے، اس کے اوپر اپنی رائے ضرور دیجئے۔ میں کوئی عالم فاضل نہیں ہوں، میں نے جو اس کے اوپر ورکنگ کیا آج سے 12-13 سال قبل، اس کی روشنی میں مزید آگے بات کر رہا ہوں، اور اگر مجھے کوئی پڑھے لکھے مذہبی سکالر کی ڈیفینیشن میں جو لوگ آتے ہیں، انہوں نے اس بات کو سنا اور دیکھا تو وہ اپنی رائے ضرور دیں کمنٹ میں، کہاں میں غلط ہوں، کہاں وہ ٹھیک ہے۔ اپنا خیال رکھیے اور اس کا فیڈ بیک ضرور دیجیے۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔